औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदा खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा तलत हुसैन बाकरी। सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा बिन्त खुवैलद बिन असद बिन अब्द अज़ा बिन कुस्सी एक अक्लमंद, गहरी सोच रखने वाली और पाकीज़ा रूह की मालिक खातून थी। उनका हसब व नसब ख़ानदानी वक़ार और ताहरत व पाकीज़गी के लिहाज से जज़ीरतुल अरब ख़ुसूसन कुरैश में सबसे बुलंद व बरतर था। सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा की वालदा फ़ातिमा बिन्ते ज़ाहिद कुरैश की एक मालदार खातून थीं और इस्लाम से पहले ही ताहिरा के लक़ब से मशहूर थीं। सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा आमुल फ़ील के 15 साल बाद और हिजरत से 68 साल कबल मक्का मुकरमा में पैदा हुईं और 65 साल की बाइज़्ज़त और अज़मत से भरी हुई ज़िंदगी गुजारने के बाद आखिरकार 10वीं रमज़ानुल मुबारक बेसत के 10वें साल और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत से 3 साल पहले वफ़ात पा गईं। सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा के वालिद और वालदा का नसब चंद पुश्तों के बाद लुई बिन गालिब तक जा पहुँचता है, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद में से एक हैं। इसलिए सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा निस्बती तौर पर वालिद और वालदा दोनों की तरफ से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम नसब थीं। जब सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा ने शाम के तजारती सफ़र में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला अखलाकी सफ़ात को जाना और यहूदी और ईसाई उलमा से नबूवत और रिसालत की खबरें सुनी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने लगीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम व मर्तबे को दिल से तस्लीम कर लिया। फिर उन्होंने ये कोशिश की कि अपना सब कुछ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान कर दें। आखिरकार सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा ने अपनी एक खादमा या अपनी बहन के ज़रिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शादी का पैगाम भेजा। बनी अब्दुल मुत्तलिब के बुज़ुर्ग हज़रत अबू तालिब ने निकाह का खुतबा पढ़ा और सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर कहा, सैयदी इला बैतिका बैती बैतिका व अना जारी तका। ए मेरे सरदार, अपने घर तशरीफ़ ले आइए, मेरा घर आपका घर है और मैं आपकी खादमा हूँ। इस्लाम से पहले सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा के अलकाब। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली किताब इंजील में सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा का ज़िक्र मुबारका बरकत वाली खातून और जन्नत में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की हम नशी के तौर पर हुआ है, जिससे कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, नस्ला मिन मुबारकता वही यमूनस अम का फिल जन्नता। इसका नस्ल एक बरकत वाली खातून से आगे बढ़ेगा जो जन्नत में तुम्हारी वालदा की साथी होगी। उस दौर में जब ज़्यादातर औरतें गलत रस्म व रवाज में जकड़ी हुई थीं, सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा अपनी पाकीज़ा ज़िंदगी के सबब ताहिरा के लक़ब से मशहूर थीं। उस ज़माने में आम और ख़ास हर शख्स आपकी इज़्ज़त करता था और आपको सैयदा निस्वा, औरतों की सरदार के लक़ब से पुकारा जाता था। कुर्बानी और ईमान। सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा तमाम इंसानी फ़ज़ाइल और रूहानी कमालात की मालिक थीं और उन्हीं फ़ज़ाइल और कमालात की बिना पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रिश्ता जोड़ा। आपके ईमान और अक़ीदे की पुख्तगी का यह आलम था कि अल्लाह, उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اور مقرب فرشتے آپ سے محبت کرتے تھے اور آپ کے ایمان پر فخر کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ختیجہ، اللہ تعالیٰ تمہارے وجود کی وجہ سے دن میں کئی مرتبہ فرشتوں پر فخر کرتا ہے۔ سیدہ ختیجہ سلام اللہ علیہا نے اپنی قربانیوں اور ایمان کی بدولت وہ مقام اور مرتبہ حاصل کیا کہ اللہ نے ان پر درود و سلام بھیجا۔ سیدہ ختیجہ سلام اللہ علیہا قرآن کی نظر میں حضرت ختیجہ سلام اللہ علیہا پہلی ام المومنین ہیں جن کی تعریف قرآن نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کے طور پر کی ہے۔ سورہ ضحیٰ کی 8ویں آیت میں آپ کی ذات اور صفات کی طرف اشارہ ہوا ہے۔ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح سے پہلے عرب کی سب سے بڑی مالدار خاتون تھی، جن کے پاس تقریباً 8000 اونٹ تھے اور آپ کے تجارتی قافلے دن رات طائف، یمن، شام، مصر اور دیگر ممالک میں آتے جاتے رہتے تھے۔ عفت اور پاکیزگی قرآن میں فرمایا گیا ہے، من عامل صالحا من ذکر او انثی وہو مؤمن فلیبینہ حیاۃ طیبہ، جو بھی نیک عمل کرے چاہے وہ مرد ہو یا عورت اور وہ مومن ہو، ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا کریں گے۔ اسلام سے پہلے ہی سیدہ ختیجہ سلام اللہ علیہا کی پاک دامنی اور عفت مشہور تھی اور اسی پاکیزگی نے آپ کو طاہرہ کے لقب کا مستحق بنایا۔ روحانی شادی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور اس کی قربت کا وسیلہ تلاش کرو۔ نکاح صرف مادی وجوہات کی بنا پر نہیں ہوا، بلکہ سیدہ ختیجہ سلام اللہ علیہا نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند کیا۔ ایمان اور عمل صالح۔ قرآن میں فرمایا گیا ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یہدیہم ربہم بایمانہم، بے شک جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور نیک عمل کیے، اللہ انہیں ان کی ایمان کے ذریعے ہدایت دے گا۔ نماز کا قیام۔ سیدہ ختیجہ سلام اللہ علیہا نے حضرت علی علیہ السلام اور زید بن حارثہ کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں نماز ادا کی۔ صبر اور استقامت۔ قرآن میں فرمایا گیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ، اے ایمان والو، صبر کرو، ثابت قدم رہو اور اللہ سے ڈرو۔ سیدہ ختیجہ سلام اللہ علیہا نے ہر مشکل وقت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور ایمان، قربانی، صبر اور استقامت کا اعلیٰ نمونہ پیش کیا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔